बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं उमैस मुनीर, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये गीत जो आपने सुना है ये उस माहौल की अक्कासी करता है जो कि इस वक्त पंजाब के अंदर भारत ने बना रखा है। हुआ ये था कि पंजाब के दो शहरों अमृतसर और जालंधर के अंदर ज़ोरदार धमाके होते हैं और एक साथ धमाके होते हैं, जिसके अंदर कुछ जो कैजुअल्टीज़ हैं उसकी रिपोर्ट्स भी सामने आती हैं, लेकिन इल्ज़ाम डाला जाता है पाकिस्तान के ऊपर। लेकिन उसके बाद खालिस्तान के जो सिख रहनुमा हैं वो सामने आते हैं और इसकी जिम्मेदारी कबूल करते हैं और ये बताते हैं कि इसके अंदर पाकिस्तान इन्वॉल्व नहीं है, इसके अंदर हम लोग इन्वॉल्व हैं। लेकिन जो पंजाब के वज़ीर आला हैं भगवत मान, उन्होंने ये इल्ज़ाम डाला मोदी के ऊपर, उनकी सरकार के ऊपर, दिल्ली के ऊपर कि ये चूँकि पंजाब के अंदर इलेक्शंस आ चुके हैं तो उसका खमियाजा है जो कि पंजाब की आवाम भुगत रही है, क्योंकि मोदी सरकार का ये वतीरा रहा है कि जैसे ही इलेक्शंस आने होते हैं तो ये अपने चंद वोट्स की खातिर, चंद नंबर्स की खातिर पूरे शहर, पूरे मुल्क का जो अमन है वो बर्बाद करके रख देते हैं। लास्ट टाइम जब इलेक्शन होने वाले थे तो पाकिस्तान के साथ जंग छेड़ दी गई थी, और अब की बार जब इलेक्शन होने वाले थे तो अचानक से धमाके जो हैं वो शुरू कर दिए जाते हैं और उसका इल्ज़ाम भी पाकिस्तान के ऊपर डालने की कोशिश की गई थी, ये आपने देखा था। लेकिन उसके बाद आपको पता है कि खालिस्तान पाकिस्तान के लिए किस तरह के जज्बात जो है वो रखता है, और खालिस्तान का तो ये मानना है कि दिल्ली और पंजाब अलग अलग हैं, खालिस्तान की धरती अलग है, हिंदुस्तान की धरती अलग है, और वो इसके लिए कोशिशें भी कर रहे हैं। और जो धमाके उन्होंने किए थे वो भी उन कोशिशों की रास्ते के अंदर होने वाली कुर्बानी का एक नतीजा था कि उनके एक रहनुमा की जो हलाकत है या उनका जो कत्ल है वो मोदी सरकार की जानिब से किया गया था, और शायद उसका बदला लेते हुए उन्होंने ये धमाके जो हैं वो करवाए थे। लेकिन अब ये जो गाना रिलीज़ किया गया है इसके अंदर बताया गया है कि पंजाब के अंदर जो फसाद फैलाया गया है वो दिल्ली की जानिब से फैलाया गया है, और पाकिस्तान जो है वो उनको आज़ाद करेगा, उनकी मदद करेगा। और आपने देखा कि पाकिस्तान सिखों के साथ कितनी हमदर्दी रखता है। पाकिस्तान ने अपनी जो दरवाजे हैं वो उनके लिए खोल दिए। पाकिस्तान ने उनकी जो मजहबी जगह है, उनकी जो मुक़द्दस जगह है उसके लिए किस तरह से तैयारियां की, करतारपुर को खोला, एक राहदारी उनको मुहैया की जिसके ज़रिए वो अपना एक विज़िट कर सकते हैं। उनके लिए ये एक हज के बराबर है। तो इसीलिए पाकिस्तान के लिए वो बहुत से जज्बात रखते हैं। तमाम तर सिख जो कम्युनिटी है वो पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा वैल्यू करती है, उसकी वजह यही है। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम लोग देखें तो इस खित्ते के अंदर कुछ बड़ी तब्दीलियाँ भी रूनुमा हो रही हैं, जिसके अंदर मोदी, भारत और जो UAE है इनकी बढ़ती हुई कुर्बतें आपको देखने को मिल रही हैं। हुआ ये था कि जब ईरान जंग हुई तो इसने बहुत सी चीज़ें जो हैं वो क्लियर कर दी। उसके अंदर एक जो किरदार है वो भारत का भी था और दूसरा किरदार जो है वो UAE का था। अब इन दोनों ने आपस में हाथ मिला लिया है। खबर ये सामने आ रही है कि इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी मुत्तहदा अरब इमारात पहुँचे हैं, और पहुँचकर वहाँ के जो सदर हैं उनसे मुलाकात की गई है। मोदी की अमारात पर हमलों की मज़म्मत, मतलब कि अमारात के ऊपर जो हमले हुए वो ईरान की जानिब से किए गए तो ये उनकी मज़म्मत कर रहे हैं। तो मतलब ये है कि ये ईरान की मज़म्मत कर रहे हैं, वो ईरान जिन्होंने इनको अपनी बंदरगाहें दी हैं और पाकिस्तान का मुकाबला करने की एक अपॉर्चुनिटी किसी न किसी कैपेसिटी के अंदर मुहैया की। अब ये उसकी ही पीठ के अंदर छुरा घोंप रहे हैं, मतलब ईरान के अंदर ही जासूसी भी करवाते हैं। आपने देखा कि चाबहार बंदरगाह के ऊपर कितनी इन्वेस्टमेंट इनको करने दी ईरान ने, इसके बावजूद कि आलमी पाबंदियाँ भी थीं, और उसके ऊपर फिर जो भारत है वो खुद ही डर के पीछे हो गया। ईरान ने इनको ऑफ़र की चाबहार बंदरगाह की कि आप लोग यहाँ से तिजारत कर सकते हैं, और फिर उससे पाकिस्तान को उल्टा नुकसान हो रहा था, लेकिन ईरान ने ये कदम उठाया। अब ये क्या कर रहे हैं, अब उसके ही मुखालिफ मुत्तहदा अरब इमारात के साथ जाके इन्होंने हाथ मिला लिया है, और वो मुत्तहदा अरब इमारात जो कि इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर भी हमले कर रहा है, जो मुस्लिम दुनिया के ऊपर अटैक कर रहा है, ईरान के ऊपर तो वो खुलकर जो है वो एक तरह से ऐलान जंग कर चुका है, लेकिन वो कुछ तैयारियां भी कर रहा है, एक बड़ी जंग की तैयारियां जो कि वो ईरान के साथ और मुस्लिम दुनिया के साथ लड़ने जा रहा है। खबर मुलाहिजा कीजिए कि नरेंद्र मोदी जो हैं वो नीदरलैंड, स्वीडन, नॉर्वे और इटली के यूरोपीय दौरों के सिलसिले से पहले जुम्मा यानी कि 15 मई को अबू धाबी पहुँचे हैं। उनका ये दौरा खलीज फारिस में कशीदगी और तवानाई की सलामती के खदशात के दरमियान हुआ है। इसकी जो टाइमिंग थी इस दौरे की वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि इससे पहले खबर आ चुकी है कि नेतन्याहू खुफिया तौर पर UAE आता है और ईरान जंग के दौरान आता है। फिर उसके बाद मोसाद का एक चीफ भी UAE आता है जिसकी तरदीद UAE ने कर दी। लेकिन जब दुश्मन आपके आकर आपके हमसायों के पास बैठ रहे हों तो फिर आपके हमसाए भी दुश्मन बन जाते हैं। इस बात का आपको इल्म होना चाहिए। और ईरान ने फिर इसके ऊपर अपना रद्दअमल जो है वो दिया था, लेकिन अब जबकि मोदी भी जा रहा है और ईरान की मजम्मत कर रहा है तो ये एक वाज़ेह इशारा है ईरान के लिए भी कि भाई हम लोग यहाँ पर इस मुद्दे के ऊपर
اب متحدہ عرب امارات کے ساتھ کھڑے ہیں. اب آپ نے ہمارے ساتھ جتنی بھی ہمدردیاں کی ہیں, مہربانیاں ہمارے پہ کی ہیں, اس کا ہم لوگ آپ کو کوئی بھی جو فائدہ ہے وہ نہیں دے سکتے ہیں. اسی کے ساتھ جو متحدہ عرب امارات ہے, میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ایک بڑی جنگ کی تیاری کر چکا ہے, اور وہ کر بھی رہا ہے. مسلسل جو ہے وہ اس طرح کے اقدامات کر رہا ہے کہ جس سے اشارہ ملتا ہے کہ وہ ایک لڑائی لڑنے کو تیار ہیں. خبر ہے متحدہ عرب امارات نے اپنے ہرمز کو بائی پاس کرنے کے لیے ایک نئے تیل پائپ لائن منصوبے کو تیز کر دیا ہے. متحدہ عرب امارات نے ایک نئی پائپ لائن کی تعمیر میں تیزی لانے کا اعلان کیا ہے, جس کے ذریعے ملک کو امید ہے کہ وہ 2027 تک فجیرہ کے راستے اپنی تیل برآمدی صلاحیت کو 2 گنا کر لے گا اور اپنے ہرمز پر انحصار مزید کم کر دے گا. کیونکہ اپنے ہرمز کا جو مسئلہ ہے وہ اگلے کئی سالوں تک بھی ماہرین کچھ بتا رہے ہیں کہ حل ہوتا ہوا نظر ایسے نہیں آ رہا. اس کا کوئی کچھ کر بھی نہیں سکتا ہے. اگر کرے گا تو پھر جنگ ہے اور تباہی ہے, اور پھر آپ کے جہاز ڈوبیں گے. ایران نے اعلان جو ہے وہ آلریڈی کر رکھا ہے کہ یہاں سے ہمت ہے تو گزر کے دکھاؤ, لیکن ابھی تک اس طرح سے کوئی بھی اس کے اندر سے راستہ ایران کی اجازت کے بغیر بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکا. تو یہ ایک بہت ہی کشیدہ صورتحال ہے جو کہ آپ نے ہرمز کے اندر بنی ہوئی ہے. لیکن ایران اور متحدہ عرب امارات کے درمیان اختلافات نئی دلی میں ایک اجلاس ہوتا ہے, اور اجلاس ہوتا ہے برکس کا, جس کو نیٹو کے مقابلے کا ایک بلوک سمجھا جاتا تھا کسی دور میں. لیکن اب ایران جنگ کے بعد ہوا یہ ہے کہ یہ تمام تر ممالک بھی آپس میں بڑھ چکے ہیں, اور اس کا فائدہ اوبویسلی ویسٹ کو ہوگا. اب ہوا یہ ہے کہ برکس کا ایک مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا کرتا تھا, لیکن اب وہ اعلامیہ جاری نہیں ہوا ہے. یہ ایک بہت زیادہ ایکسیپشنل کیس ہے کہ اتفاق نہیں ہو سکا برکس کے جتنے بھی ممالک ہیں کہ بھائی اس اعلامیہ کے اندر ہم نے ایران کے اوپر حملوں کی مذمت کرنی ہے, یہاں پر ہم نے یو اے ای کے اوپر حملوں کی مذمت کرنی ہے. تو یہ اتفاقی رائے نہیں ہو سکا ہے. اور برکس کے اندر ان تمام تر ممالک کی موجودگی, جس کے اندر رشیا بھی ہے, بڑی بڑی جو ممالک ہیں, چائنا ہے, انڈیا ہے, یہ لوگ ممالک شامل ہیں. تو سمجھا جاتا تھا کہ ایک پاورفل بلوک ہے جو کہ دنیا کو 2 حصوں میں تقسیم کر رہا ہے. لیکن اب وہ پاورفل جو بلوک تھا, جو کبھی سمجھا جاتا تھا, اس کے اندر خود ایک تقسیم دیکھنے کو مل رہی ہے. تو یہ بھی ایک بہت زیادہ اپسیٹنگ نیوز ہے برکس کے لیے بھی, اور یہ ایسٹرن جو بلوک ہے اس کے لیے بھی. جو مشرقی طاقتیں ہیں, آسان الفاظ میں اگر آپ سمجھیں تو ان کے لیے بھی, کہ آپ لوگ خود ایک پوائنٹ پہ نہیں آ سکتے ہیں کہ ایک مشترکہ اعلامیہ جو ہے وہ جاری کیا جا سکے. اور اس کے اندر کہیں نہ کہیں جو ہے وہ کریڈٹ آپ بھارت کو بھی دیں کہ بھائی بھارت جس کو ہوسٹ کر رہا تھا, دلی کے اندر یہ برکس کا اجلاس ہوا ہے وزراء خارجہ کا, تو آپ لوگ کیوں ان کے درمیان مفاہمت نہیں کروا سکے؟ آپ کے تعلقات دونوں کے ساتھ ہیں, لیکن اس کے باوجود اگر ایک پوائنٹ پہ نہیں پہنچا جا رہا ہے تو اس کے اندر آپ کی بھی کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ناکامی ہے. آپ دونوں کو ان کے درمیان ایک میڈیشن کروانی چاہیے تھی, جس طرح سے پاکستان ایران اور امریکہ کے درمیان کروا رہا ہے. وہ تو ایک علل اعلان جنگ ہے, لیکن یہاں معاملہ اس طرح سے کشیدہ نہیں ہے, اس طرح سے جو سچویشن ہے وہ ٹینس نہیں ہے. تو آپ کو یہاں پر کچھ نہ کچھ اپنا کردار ادا لازمی کرنا چاہیے تھا. برکس اجلاس ایران کا امریکہ مخالف سخت موقف مزاحمت جاری رکھنے کا اعلان جو ہے وہ انہوں نے کر دیا ہے. تو یہاں پر جو متحدہ عرب امارات ہے اس کو لے کر اس وقت بہت سے جو معاملات ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں, وہ اپنی پوزیشن چینج کر رہا ہے. وہ مسلم دنیا سے نکل کے امریکہ اور اسرائیل کا ساتھ دے رہا ہے. پاکستان کے متعلق جو ہے اس نے کچھ ایسے فیصلے کیے ہیں جو کہ مناسب نہیں تھے, ایسے وقت میں مناسب نہیں تھے کہ جب یہ جنگ لگی ہوئی ہے اور ہم حالت جنگ کے اندر ہیں. ہم لوگ میڈیشن کی کوششیں کر رہے ہیں اور انہوں نے ہمارے سے اپنے پیسے واپس مانگ لیے ہیں. مطلب پیسے واپس مانگنے میں مسئلہ نہیں ہے, لیکن اس کا جو وقت ہے یہ بہت زیادہ متنازع ہے, کیونکہ اس کے اوپر ان کو ایک انٹرسٹ جا رہا تھا, انٹرسٹ وہ حاصل کر رہے تھے آلریڈی اس کے اوپر. تو اس کے بعد پھر خبر یہ آتی ہے کہ 15,000 پاکستانیوں کو ڈیپورٹ کر دیا گیا ہے. اس کے بعد پاکستان کے متعلق خبر آتی ہے کہ پاکستان نے فوری پیسے واپس کیے, اور پاکستان جو ہے وہ یو اے ای کو لے کر بہت زیادہ سیریس ہو چکا ہے. اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ یو اے ای نے جس طرح سے اسرائیل کے ساتھ جو کوپریشن ہے وہ بڑھائی ہے, بھارت کے ساتھ بڑھائی ہے. مطلب جنوری کے اندر ہی, جنگ شروع ہونے سے پہلے بھی 2026 کے اندر شیخ زاید بن محمد ال نہیان بھارت جاتے ہیں اور وہاں پر جا کر ایک لیٹر آف انٹینٹ کے اوپر دستخط کرتے ہیں, جو کہ 6 مہینے کے اندر ایک دفاعی معاہدے کے اندر تبدیل ہو جائے گا. تو اتنے کلوز یہ لوگ آ چکے ہیں. جس طرح سے پاکستان, سعودی عرب اور ترکی نے آپس میں ایک دفاعی معاہدے کا ایک طرح سے اعلان کر رکھا ہے, اسی طرح سے یہ لوگ بھی اپنا ایک بلاک بنا رہے ہیں. اور یوں یہ جو خطے کی صورتحال ہے وہ بدتر سے بدتر ہوتی چلی جا رہی ہے. اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ایک لمبے عرصے تک جا کر آپ کو نظر آئے گا, لیکن اس کی جو وجہ ہے وہ آپ کو
امریکی جو قیادت ہے اس کے اندر ہی جا کے ملے گی، یا ان کے جو کیے ہوئے فیصلے ہیں ان سے ہی ملتی جلتی جو اس کے تانے بانے جو ہیں وہ وہاں پر جا کر آپ کو ملیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان امیس منیر کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئی معلومات کے ساتھ۔ شکریہ، اللہ حافظ۔